तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अतैनाकल कौसर सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम बल्लग़ रसूलुहुल करीम नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना जद्दिल हसन वल हुसैन व अला आलि सय्यिदिना जद्दिल हसन वल हुसैन। घोर अंधेरा हर जानिब है, घोर अंधेरा हर जानिब है, गम की बदली छाई है। अल्लाह सुभान अल्लाह। घोर अंधेरा हर जानिब है, गम की बदली छाई है। ऐसे में हम दीवानों को आका की याद आई है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। ऐसे में हम दीवानों को आका की याद आई है। घोर अंधेरा हर जानिब है, गम की बदली छाई है। ऐसे में हम दीवानों को आका की याद आई है। जिसकी महक से दुनिया महकी, मौसम ने अंगड़ाई ली। जिसकी महक से दुनिया महकी, मौसम ने अंगड़ाई ली, उसकी याद में ऐ दीवानों ये महफिल आराई है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। याद में ऐ दीवानों नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, शहजादा गौसे आजम हुजूर गाज़ी दौरा, नारे तकबीर। उसकी याद में ऐ दीवानों ये महफिल आराई है। मेरा आका रहमतों वाला, मेरा आका रहमतों वाला, रहमतों वाला, देखने में है सबसे आला। बेशक मेरा आका रहमतों वाला, देखने में है सबसे आला। मेरे आका के मुखड़े की ये दुनिया शहदाई है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे आका के मुखड़े की ये दुनिया शहदाई है। साथ में तेरा कैसे छोड़ूं, तुझसे रिश्ता कैसे तोड़ूं। सुभान अल्लाह। साथ में तेरा कैसे छोड़ूं, तुझसे रिश्ता कैसे तोड़ूं। तेरी निस्बत को पाकर ही जात अपनी मनवाई है। तेरी निस्बत को पाकर ही जात अपनी मनवाई है। और एक सुकून के खातिर यारो दर दर मारा मारा फिरा हूँ। सुभान अल्लाह। एक सुकून के खातिर यारो दर दर मारा मारा फिरा हूँ। रख दी जब उनके कदम पे तब जाके नींद आई है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। रख दी जब उनके कदम पे तब जाके नींद आई, तब जाके नींद आई है। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज क्या लौहो कलम तेरे हैं। बारगाह रिसालत में हज़रत दुरूद शरीफ पेश कीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातो व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह। या एक मर्तबा और हज़रत दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाह रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुकम्मल मजमा, मुकम्मल बेदारी का सबूत देते हुए नबी वाले नबी पर, रसूल वाले रसूल पर बावाज़े बुलंद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सय्यदना जद्दिल हसन वल हुसैन व अला आलि सय्यदना जद्दिल हसन वल हुसैन। उलमाए मिल्लत इस्लामिया, अमायदीन शहर बम्बई, हाज़रीन सामईन, आज हम
اس رسول اعظم کی میلاد کا جشن منا رہے ہیں جس کا نور عرش کے حجابات میں سینکڑوں سال ستارہ بن کر چمکتا رہا، جس کی ضیاء پاشیہ نے سینہ جبریل کو روشن کیا۔ یہ وہ نور جب جبین آدم میں چمکا انہیں مسجودہ ملائکہ بنا دیا۔ یہ وہ نور ہے جو آتش کدے نمرود میں خلیل اللہ کا سہارا تھا۔ یہ وہ نور ہے جو نوح علیہ السلام کی کشتی کا بادباں ہے۔ یہ وہ نور ہے جس کے فیضان کرم نے ننھے ذبی کو قربان ہو جانے کا حوصلہ بخشا۔ یہ نور مختلف اسلاب و ارحام کو منور و مجلہ کرتا ہوا 12 ربیع الاول کے صبح کے سہانے وقت حضرت آمنہ کی گود میں جلوہ فکن ہوا۔ یہ وہ نور ہے جس کی انقلابی تحریک نے دلیل کی زور سے دلوں کی دنیا فتح کی، سوئی ہی قوتوں میں علم کی تحریک پیدا کی۔ یہ وہ نور ہے جس نے جہالت کی تاریکیوں میں اللہ نے کس کو بنایا؟ اپنے حبیب مصطفیٰ جان رحمت محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اللہ نے بنایا اپنے حبیب، اللہ نے بنایا حبیب بنے۔ بات سمجھ آ گئی؟ جیسے یہ رومال میں نے مولانا نوری صاحب کو دیا تو میری نالج میں ہوگا میں نے دیا، میری علم و آگاہی میں ہوگا میں نے دیا، میری اطلاع میں ہوگا میں نے دیا، اور مولانا کے بھی علم میں ہوگا کہ میں اس رومال کا مالک بنا، مجھے ملا۔ لیکن کوئی ضروری نہیں کہ مسجد غریب نواز کے سارے متولیوں کو معلوم، مولانا کے ٹرسٹیوں کو معلوم، مولانا کے دوست و فرینڈ سرکل کو معلوم، یہ کوئی ضروری نہیں۔ لیکن مولانا کے علم میں ہوگا یہ یقیناً، کیونکہ بننے والے کو معلوم ہے اور بنانے والے کو معلوم ہے۔ ساری پبلک کو معلوم ہو سبحان اللہ، یہ نہیں ہو سکتا۔ بڑی پیاری بات ہے، سبحان اللہ، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اے محبوب، ہم نے آپ کو کوثر کا مالک بنایا تو نبی کے علم میں میں کوثر کا مالک ہوں، نبی کی نالج میں میں کوثر کا مالک ہوں، نبی کی علم و آگاہی میں کوثر کا مالک ہوں، اور نبی سے کہا جا رہا ہے اے محبوب ہم نے آپ کو کوثر کا مالک بنایا۔ حالانکہ لوگوں سے کہنا چاہیے تھا اے لوگو، میں اپنے حبیب کو، میں اپنے محبوب کو، میں محمد عربی کو، میں مصطفیٰ جان رحمت کو، میں اپنے مطلوب کو، میں اپنے مقصود کو کوثر کا مالک بنا رہا ہوں۔ اب اگر تمہیں کوثر کے چند قطروں کی ضرورت ہے، آب کوثر کی ضرورت ہے، تو حبیب کے پاس چلے جانا، حبیب کے پاس چلے جانا، حبیب کے سامنے ہاتھ پھیلانا۔ لیکن ایسا نہیں کیا گیا۔ نبی کی صفت ہے کوثر کا مالک ہونا، اور نبی سے کہا جا رہا ہے بھائی ہم نے آپ کو کوثر کا مالک بنایا، اور سبحان اللہ، کل کوثر ہی میں ہوتا تو اسے ہم نظر انداز کر سکتے تھے، اس کو اوائڈ کر سکتے تھے، اس کو چھوڑ سکتے تھے۔ لیکن جب آپ قرآن کریم کا مطالعہ کریں گے، جب آپ قرآن کریم کی اسٹڈی کریں گے، جب آپ قرآن کریم کا گہرا مطالعہ کریں گے تو آپ اس نتیجے پہنچیں گے جہاں جہاں نبی کی صفات کا ذکر ہے، جہاں جہاں نبی کے اوصاف کا ذکر ہے، جہاں جہاں نبی کی خوبیوں کا ذکر ہے، جہاں جہاں نبی کی عظمتوں کا ذکر ہے، وہاں خطاب نبی سے کیا گیا، وہاں مخاطب محمد عربی کو بنایا گیا۔ جیسے کہ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، قسم ہے قرآن حکیم کی بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں۔ حالانکہ لوگوں سے کہنا چاہیے تھا، یا ان لوگوں سے کہنا چاہیے تھا جو میں رسول کی صفت رسالت سے انکار کر رہے تھے، لیکن ان سے نہیں کہا گیا، نبی کی صفت ہے اور نبی سے خطاب کیا گیا۔ اسی طریقے سے آپ دیکھیے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا وبشرا ونذیرا وداعی الی باذنہ وسراجا منیرا۔ اے نبی ہم نے آپ کو شاہد بنا کر بھیجا ہے، مبشر بنا کر بھیجا ہے، نذیر بنا کر بھیجا ہے، داعی اللہ بنا کر بھیجا ہے، سراج منیر بنا کر بھیجا ہے۔ شاہد ہونا بھی نبی کی صفت ہے، مبشر ہونا بھی نبی کی صفت ہے، نذیر ہونا بھی نبی کی صفت ہے، داعی اللہ ہونا بھی نبی کی صفت ہے۔ یہ ساری صفات نبی سے اور خطاب بھی کیا جا رہا ہے یا ایھا النبی، اے نبی، نبی کے اوصاف ہے، نبی کی وشیشتا ہے،
नबी का एडजेक्टिव है और नबी से खिताब किया गया। इसी तरीके से आप देख लीजिए, वरफाना लका जिक्रक, हे नबी हमने आपके जिक्र को दर्जो बुलंद किया, नबी की सिफत है और नबी से खिताब किया गया। इसी तरीके से आप देख लीजिए, इन्नका लाला खुल्किल अज़ीम, हे नबी हमने आपको सरापा इखलाक बनाकर भेजा है, नबी की सिफत है, नबी से खिताब किया गया। इसी तरीके से आप देख लीजिए, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका वक़ला, ये पूरी आयत करीमा नबी के जिक्र में है और खिताब भी नबी से किया जा रहा है। इसी तरीके से देख लीजिए, वअल्लमका मा लम तकुन तालम, नबी की सिफत है, नबी से खिताब किया जा रहा है। इसी तरीके से आप देख लीजिए, या अय्युहन नबी, मैं आपकी तवज्जो एक खास मोड़ की तरफ लाना चाहता हूँ, एक खास पॉइंट की तरफ लाना चाहता हूँ, एक खास नुक्ते की तरफ लाना चाहता हूँ। वो क्या है? या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व बशीरा व नज़ीरा तुमिनु बिल्लाहि व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक़्क़िरूहु व तुसब्बिहुहु बुक्रतन व असीला। ए नबी, या अय्युहन नबी, ए नबी हमने आपको शाहिद बनाकर भेजा है, मुबश्शिर बनाकर भेजा है, नज़ीर बनाकर भेजा है, लितुमिनु, ताकि लोग ईमान ले आए। हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन नहीं बनेगा ना, अलिफ लाम को माइनस कर दोगे तो क्या होगा? हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अब तर्जुमा करो तो तर्जुमा होगा, तारीफ अल्लाह के लिए जो सारे आलम का पालनहार। तो हम्द के माने तारीफ, लिल्लाह अल्लाह के लिए जो सारे आलम का पालन। हम्द के माने तारीफ, हम्द के माने तारीफ। और जैसे ही हम्द पर आपने अलिफ लाम दाखिल किया, तर्जुमा क्या हुआ? तमाम तारीफ। अलिफ लाम के माने तमाम, यानी जैसे ही हम्द पर आपने अलिफ लाम कर दिया, अलहम्दो कहा, तर्जुमा बन गया तमाम। तो अलिफ लाम के माने तमाम, अलिफ लाम के माने तमाम। अल कौसर, ऐ महबूब हमने आपको हर कौसर का मालिक बना दिया। ऐ महबूब जो आपके पास है वो कसीर है, ऐ महबूब जो आपके पास है वो कसीर है, इल्म है वो आपके पास कसीर है, फजल है वो आपके पास कसीर है, जमाल है वो आपके पास कसीर है, हुस्न है वो आपके पास कसीर है, रहमत है वो आपके पास कसीर है, इल्म है वो आपके पास कसीर है, फजल है वो आपके पास कसीर है, कमाल है वो आपके पास कसीर है। ऐ महबूब आपका हर वस्फ, ऐ महबूब आपकी हर सिफत जो है चमकती हुई है, दमकती हुई है। चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका ले। सुभान अल्लाह। 5 मिनट और ऐ महबूब हमने आपको कौसर का मालिक बना दिया। खड़े हो जाइए, सलातो सलाम पढ़िए। मुस्तफा जाने रहना बेला